साथ साहब, आपने हुकूमत से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का मुतालबा किया और उसके साथ साथ ये अल्टीमेटम भी दिया है कि अगर 10 मई तक कीमतें कम नहीं करते हैं तो फिर आप इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। तो सर कितनी कमी चाहते हैं आप पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ये हमारा मुतालबा पिछले तकरीबन 2.5 माह से चल रहा है जी। और हुकूमत इसको अल्लाह ताला से काम ले रही है, बल्कि 2 रुपए कम करके या 5 रुपए कम करके 15 रुपए बढ़ा देती है, या 7 रुपए कम करके 10 रुपए बढ़ा देती है। तो हमारा ये मुतालबा ये है कि ये 14 फरवरी वाली कीमतों पर दोबारा पेट्रोल को मुस्तहकम किया जाए, ताकि कोई सहूलत की ज़िंदगी जी सके और सुकून की ज़िंदगी जी सके। इंशाअल्लाह लॉन्ग मार्च करेंगे और हुकूमत से मुतालबा भी करेंगे कि जब तक नई हुकूमत नहीं आ जाती तो इस पेट्रोल की कीमत को मुस्तहकम किया जाए, ये रोज़-रोज़ का तमाशा बंद किया जाए कि हम सो कर उठते हैं और एक हमारे सर पर बवाल फोड़ दिया जाता है और हमें पता नहीं होता कि हमने आज सुबह हमें कोई चीज़ मुयस्सर होगी या नहीं होगी। तो फिर अब आपका प्लान क्या होगा? लॉन्ग मार्च करेंगे या इस्लामाबाद आकर धरना देंगे, धरने की शक्ल इख्तियार करेंगे? जी, वो ये था कि हमने पहले मरहले में एक एहतजाजी शक्ल के तौर पर एक मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल की कॉल दी थी, जिसे कौम ने कामयाब बनाया था और हमारी आवाज़ पर, तहरीक लब्बैक की आवाज़ पर लब्बैक कहा था। इसके बाद हमने इनको दोबारा वक़्त दिया ताकि ये अपने जो भी मामलात हैं उनको देख लें, लेकिन मुसलसल वक़्त देने के बावजूद हुकूमत टस से मस नहीं हो रही। तो इसके लिए फिर इंशाअल्लाह वो जो भी एक एहतजाजी लाएअमल है वो हमारी तहरीक ने बनाया है। इंशाअल्लाह 11 तारीख को हम इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। सर, धरना कहाँ देंगे, किस पॉइंट पर? अगर हुकूमत उसके बावजूद हमारे मुतालबात मानने पर तस्लीम ना हुई तो फिर जो भी मुनासिब मकाम होगा उसके ऊपर धरना दिया जाएगा। सर, टीएलपी के बारे में एक तासुर दिया जाता है कि ये प्रेशर ग्रुप है और आपको जब इशारा होता है तो तब आप निकल पड़ते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इस वक्त ये मोमेंटम बना रही है कि आपको इशारा हो गया है और इस वजह से फिर आप ये धरने और लॉन्ग मार्च के लिए निकल रहे हैं। इससे अल्टीमेटली हुकूमत को फायदा होगा और हुकूमत ये एक बयानिया बना सकेगी कि देखें, इस सिचुएशन में हम इलेक्शन नहीं करवा सकते कि जब एक ग्रुप निकला हुआ है, वो लॉन्ग मार्च कर रहा है, वो धरने दे रहा है। तो सर, इस पर क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? वाकई इशारा हुआ है क्या आपको? तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपने नजरिए और अपनी बुनियादी उसूलों के ऊपर सियासत करती है, ना किसी के इशारों पर चलती है। सवाल यह है कि इशारा किसका था जब जनाब टिकटें लेकर देकर और जनाब मुल्क की वो सारे इलेक्टेबल्स को नहला धुलाकर पीटीआई में शामिल किया गया? फिर किसका इशारा था कि कश्मीर बेच दिया गया? फिर किसका इशारा था कि असम्बलियां तोड़ दी गई? ये हमसे ना मुंह खुलवाएंगे तो बहुत सारी बात सरे बाजार हर चीज गर्दिश कर रही है। हम इशारे पर नहीं है, हम नजरिए पर हैं। वो नून लीग का दौर हो, वो पीटीआई का दौर हो, वो सारा कुछ हो। असल में तकलीफ ये है कि जब हम निकलते हैं, जब हम अपना एक मामलात और अपनी कैंपेन चलाते हैं तो उस वक्त कहते हैं कि टीएलपी वाले निकलते नहीं है, और जब हम निकलते हैं तो फिर ये कहते हैं ये क्यों निकलते हैं। मसला ये है कि इस वक्त पीएमएल हो, पीटीआई हो, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, कोई भी जमात हो, वो अपने मफाद की सियासत कर रही है। मैं समझता हूं कि इस वक्त सिर्फ तहरीक लब्बैक है जो कौमी मफाद की बात कर रही है। सर, राना सनाउल्लाह साहब एक्सपर्ट माने जाते हैं लॉन्ग मार्च को रोकने का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो इस वक्त पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर इमरान खान साहब बने हुए हैं, उनके लॉन्ग मार्च को राना सनाउल्लाह साहब ने ही गलियों का लॉन्ग मार्च बना दिया था। तो सर, आप राना सनाउल्लाह साहब का सामना करने के लिए तैयार हैं? आपकी स्ट्रैटेजी है? हम हर एक का सामना करने के लिए तैयार हैं, जो भी सियासी मामलात हैं उनका सामना करने के लिए तैयार हैं, और जो भी मामलात होंगे हम सामना करने के लिए तैयार हैं। राना साहब समझदार आदमी हैं, वो ऐसी हरकत पीटीआई के साथ तो कर सकते हैं, हमारे यहाँ वो उनके साथ तो कर सकते हैं। उन्हें हम अच्छी तरीके से जानते हैं और वो हमें अच्छे तरीके से जानते हैं। अगर मैदान भी हाजिर और घोड़ा भी हाजिर, वक्त बताएगा कि क्या होगा। सर, पीटीआई के साथ कोई सीट एडजस्टमेंट हो सकती है आपकी? नहीं जी, पीएमएलएन के साथ भी नहीं हो सकती और पीटीआई के साथ भी नहीं हो सकती जी। इससे मजाक खेज बात हो कोई नहीं सकती कि सारी जमातें इकट्ठी हैं, इनका नजरिया क्या है। 13 जमातें हैं, इनमें से किसी एक का नजरिया बता दे है क्या। हमारा ताल्लुक उससे बेहतर हो सकता है जिसका ताल्लुक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर है, जिसका ताल्लुक अपने नजरिए पाकिस्तान से बेहतर है, जिसका ताल्लुक इस रियासत से बेहतर है और इस पाकिस्तान से बेहतर है। बाकी हर उसके साथ नहीं हो सकता है जिसके मुंह में अपनी जबान ही नहीं। वो कभी कहते हैं इनको राह से फंडिंग होती है। तो सर, इमरान खान के इश्के नबी पर तो नहीं सवाल उठाया जा सकता सर। बाकी उनकी सियासत पे सवाल उठाया जा सकता है, लेकिन उनके इश्के नबी पर तो सवाल नहीं उठाया जा सकता। मैं उठा सकता हूँ, मैं बिल्कुल उठा सकता हूँ कि मैं मैदान अमल में हूँ। आप नहीं उठा सकते इसलिए कि आपका अपना राइट है, आप ना उठाएं। लेकिन मेरे पास तो हर उसके अमल के ऊपर सवाल उठाने के लिए बहुत सारे सवाल आते हैं। अगर इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा पर तकरीर की है तो मैं उन अल्फाज को क्या करूं कि जो अपने मुल्क के अंदर उसी नाम पर गोलियां मार दे। मैं उस तकरीर को क्या करूं?
مجھے یہ بتائیں ان الفاظ کو کیا کروں. جب سفیر نکالنے کی بات آئی تھی تو عمران خان تو بھاگ گیا تھا, اس کی کیبنٹ بھی بھاگ گئی, اس کی کابینہ بھی بھاگ گئی. کیا بات کرتے ہیں یہ؟ اگر یہ مخلص ہوتے تو ہمیں اتنی قربانیاں دینے کی ضرورت پڑتی. اصل میں وہ آپ بھی کہہ دیں اللہ تعالیٰ آپ کو بھی آزادی عطا فرمائے, کبھی وہ دکھا سکے ایک ذل شاہ کے مرنے پر پورا میڈیا. مجھے افسوس ہے اس کے مرنے کا, ہر سیاسی کارکن اس کو ایک لاٹھی بھی لگے مجھے افسوس ہے, لیکن اس کے ایک شہید ہونے پر ذل شاہ کے پورا میڈیا چیختا رہا. آپ ہمارے 56 شہداء تو نظر نہیں آئے. یہ تو گلہ سب سے ہے. سر جو گنگے شیطان کیوں بنے؟ سر آپ نے شاید اس وقت میرا پروگرام نہ دیکھا ہو, آپ یوٹیوب پر جا کے دیکھ لیجئے گا تو پھر ساتھ صاحب آپ کو یہ لفظ نہیں بولنے پڑتے. سر اس وقت رمضان میں جو کچھ آپ لوگوں کے ساتھ ہوا تھا, اگر آپ میرا پروگرام دیکھ لیتے تو آپ مجھ سے یہ بات نہ کر رہے ہوتے. ساتھ صاحب دیکھ لیجئے گا. خیر سر, میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہی ہوں, مجھے یہ کہیے گا پلیز, اگر آپ کی جماعت سے کوئی وزیر اعظم بن جاتا ہے, کل آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں, تو جو مسئلہ کشمیر ہے, یہ حل کروا لیں گے ساتھ صاحب؟ انشاءاللہ کروائیں گے, کیوں نہیں کروائیں گے. ہمارا بنیادی پہلے اصولوں میں سے ہے, مسئلہ کشمیر بھی حل کروائیں گے اور اپنی ہمشیر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا مسئلہ بھی حل کروائیں گے. بہت شکریہ. سعد حسین رضوی صاحب سربراہ ہیں تحریک لبیک پاکستان کے پروگرام میں ساتھ موجود تھے. حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اگر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی نہیں کی تو 10 مارچ کے بعد لانگ مارچ بھی کریں گے اور دھرنا بھی دیں گے 10 مئی کے بعد. لیٹس سی کہ حکومت کی جانب سے اب کیا اسٹریٹجی اپنائی جاتی ہے ٹی ایل پی کو روکنے کے لیے. بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹا سا بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد واپس آتی ہوں. ویلکم بیک ونس اگین جی. انتخابات, مذاکرات, حکومتی اقدامات اور تحریک انصاف کے معاملات, میڈیا ہو یا سیاستدان, سب کی توجہ اسی طرف لگی ہوئی ہے. لیکن ان سب میں جو سب سے امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے وہ سب سے زیادہ نظر انداز ہے, اور وہ ہے اس ملک کے عوام. ایک طرف جہاں سیاستدان اقتدار کی باسی ہاتھ میں لینے کے لیے اپنی کمر کس رہے ہیں نا, وہیں پاکستان کے عوام کی کمر انہی کی ناکامیوں نے توڑ کر رکھی ہوئی ہے. عوام کو اب اس گیس کی قیمت بھی ادا کرنی پڑے گی جو چولہے میں آتی ہی نہیں ہے, کیونکہ اوگرا نے میٹر رینٹ بڑھا دیا ہے, اور وہ بھی 1-2% نہیں, 1000 گنا سے زائد بڑھایا ہے. جو میٹر رینٹ 40 سے 45 روپے ہوا کرتا تھا, اب وہ 500 روپے لگ کر آیا کرے گا. یعنی اگر آپ نے گیس استعمال نہیں بھی کی نا, تب بھی ہر صورت آپ کو 500 روپے تو ادا کرنے ہی ہوں گے. جس ملک میں ناظرین حکمران اور اشرافیہ کام کرنے کے رشوت اور کام نہ کرنے کی تنخواہ لیتے ہوں, وہاں ایسے فیصلے شاید اب کسی اچھمبے کی بات تو نہیں ہے. بے حسی کی حد یہ ہے کہ اب ادویات کی قیمت بھی 70% تک بڑھ سکتی ہے, کیونکہ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے فارماسیوٹیکل کمپنیز کو قیمتیں بڑھانے کی کھلی چھوٹ دے دی ہے. رکیے, یہ تباہی صرف یہاں تک رکنے والی نہیں ہے. وزارت خزانہ کی آؤٹ لک رپورٹ کہہ رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید مہنگائی کا ایسا طوفان آنے والا ہے جو تمام سابقہ ریکارڈز توڑ ڈالے گا. جو مہنگائی کی شرح گزشتہ مہینے 35% پر تھی, آنے والے دنوں میں وہ 38% تک جا سکتی ہے. وزارت خزانہ کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں سب سے زیادہ مہنگائی دسمبر 1973 میں 37% ریکارڈ کی گئی تھی, جب پاکستان ایک ایسی بدترین جنگ کے اثرات جھیل رہا تھا جس میں آدھا ملک الگ ہو چکا تھا. ایسے میں جب بد سے بدتر خبریں سنائی دے رہی ہیں, ایک اچھی خبر یہ آئی ہے کہ ملک میں 10 سال بعد گندم کے ریکارڈ پیداوار ہوئی ہے. بارش اور سیلابی صورتحال کے باوجود گندم کی 2,75,00,000 میٹرک ٹن پیداوار یقیناً اللہ رب العزت کی اس قوم پر بڑی خاص نظر کرم ہے. ورنہ جس ملک میں اب حال یہ ہے کہ لوگ آٹے کی لائنوں میں مر رہے ہیں, آٹا اسکیمز میں غبن کے الزامات لگ رہے ہیں, ایسے میں یہ پیداوار ہمارے لیے تو مقام شکر ہے, لیکن ہمارے حکمرانوں کے لیے مقام فکر بھی ہے, کیونکہ ان کی ناقص حکمت عملی اور نااہلی سے اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ ایسے موقع ضائع ہو جاتے ہیں. کسان کو محنت کی صحیح اجرت نہیں ملتی, ذخیرہ اندوز حکومت کے ہاتھ نہیں آتے ہیں, بلکہ بہت سو کی پشت پر انہی کا ہاتھ ہوتا ہے. اس ملک میں اضافی گندم یا تو گوداموں میں پڑے سڑ جاتی ہے, یا مصنوعی شارٹیج کے بعد جب عوام کو ملتی ہے تو مہنگے داموں ملتی ہے. اضافی ہو تو اکثر اسے ایکسپورٹ ہی کر دیا جاتا ہے, اور بعد میں ضرورت پڑنے پر مہنگے داموں امپورٹ کرتے ہیں, جس سے جیب تو اشرافیہ کی بڑھتی ہے, لیکن بوجھ اس کا سارا قوم پر پڑتا ہے. اور پچھلی حکومتوں میں یہی کچھ ہوتا رہا ہے. امید ہے کہ حکومت اس بار یہ غلطی تو ایٹ لیسٹ نہیں ہونے دے گی.